साहब सुजेंद्र भाई जी अभी अभी निकल गए, कमरेट राजा अबुलाल मरानी जी, वीर सिंह जी, प्रकाश अम्बेडकर जी, जैन चौधरी जी, दानिश अली और अनेक नेता जो यहाँ पे बैठे हुए हैं मंच के ऊपर, उन सबको हमारा प्रणाम और आप सबको भी। क्योंकि 3 महीने पहले शरद जी और हम यही सोच रहे थे कि किस तरीके से कुछ बात को आगे बढ़ाया। हमने उनसे आग्रह किया कि आप नेतृत्व लीजिए और आपके आधार पर एक ऐसी सम्मेलन बुलाइए जहाँ पर सब राजनीतिक पार्टियाँ इकट्ठा होंगी, और ये बात 3 महीने से चल रही है। तो इसके साथ कोई जुड़ाव नहीं है जो आजकल में कुछ बदलाव जो आई है उसके साथ आज जो कन्वेंशन जो हो रहा है। और उस समय जब तय हुआ था कि 17 तारीख को होगी, तो शरद जी हमसे कह रहे थे कि अपने कॉमरेडों को भी कह दो कुछ लोग आने के लिए, लोगों की जरूरत होगी कन्वेंशन में। लेकिन आज आकर यहाँ पे जब देख रहा हूँ मैं, यहीं पर नहीं लेकिन वो दूसरे मबलंगर हॉल में भी पूरा कच्चा कच भरा हुआ है, बाहर भी साथी है, तो आज किसी लोगों को जुटाने की जरूरत नहीं है। जो भारतवासी है, जो देशभक्त है, वो अपने आप आज निकल कर आ रहा है सड़कों पे। वो नारा जब मेरे बचपन से हम सुनते आए, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई भारत के 4 सिपाही, और ये सिपाही आज उतर रहे हैं सड़क पर, और हम लोग सब इस भारत के सिपाही है, इस सांझी विरासत के सिपाही है, इसको बचाना है। आज सवाल किसी चुनाव का नहीं, उससे भी बड़ी सवाल बड़ा सवाल है कि क्या ये चरित्र हमारे भारत का जो हमने हासिल किया, बड़ी लंबी स्वतंत्रता आंदोलन की लड़ाई में सैकड़ों शहीद हो गए, क्या इस चरित्र को, इस साझी विरासत को हम क्या बचा पाएंगे कि नहीं, आज वो चुनौती हमारे सामने आई। और उस चुनौती के साथ बहुत कुछ बातें हुई है, दोहराना नहीं चाहता हूं मैं। चुनौती के साथ एक बहुत ही एक गंभीर बात हमारे प्रधानमंत्री महोदय कह गए, जब भारत छोड़ो आंदोलन का 75वीं सालगिरह मना रहे थे पार्लियामेंट में, उन्होंने कह दिया कि 1947 से 1942 से 1947 तक जो 5 साल का जो प्रगति हुई है देश की आजादी के लिए, उसी तरीके की प्रगति आज भी होनी है 1917 से 1922 तक। अब इसके अंदर एक खतरनाक बात, 1942 से 1947 तक आजादी तो जरूर हासिल की हमने, लेकिन देश का बंटवारा भी हुआ। यही 5 साल थे जिसके अंदर कौमी दंगे इतने बड़े तादाद में पड़ गए, ब्रिटिश हुकूमत भी मदद करके बढ़ाया, एक भाई को दूसरे भाई से मरवाया, एक बहन की इज्जत लूटने पर वो हालत पैदा कर दी जहां पर देश का बंटवारा ही हुआ। कहीं प्रधानमंत्री का इशारा उन 5 सालों का मतलब इसकी तरफ तो नहीं है? ये खतरा है हमें, और इस खतरे से हमें बचाना है, न तो ये सांझी विरासत हमारी बच नहीं पाए। ये सांझी विरासत का मतलब क्या है? ये सांझी विरासत की बात जब कहते हैं, पहली आजादी का जंग जब हुआ था 1857 रानी झांसी की लक्ष्मीबाई क्रांति यादव के कई सारे नेता पहुंचे कहां पर, लाल किले पे, और वही बहादुर शाह जफर, वही बाबर के औलाद जो कहते हैं हमारे आरएसएस बीजेपी वाले, उसी से कहा कि हमारे बादशाह आप रहेंगे। एक हिंदू रानी जो पूजा करके अहमदाबाद आए क्या, अभी गुजरात के चुनाव की बात हो रही थी अहमदाबाद, और आप आगे आए, ये अच्छा शकुन है। अब 1800 साल, आपने कभी एक बार सोचा कि हर हमारे स्वतंत्रता दिवस पर देश का प्रधानमंत्री संबोधित करता है देश को लाल किले से? क्यों? जब हमने ब्रिटिश की झंडे को उतारा और अपना तिरंगा को फहराया, तो फहराया लाल किले पर, क्यों? आपके राष्ट्रपति भवन पे क्यों नहीं किया, जो गढ़ था, जो पूरा अंग्रेज राज का? लाल किले क्यों पहुंचे? क्योंकि वो लाल किला था जहां से पहले आजादी की प्रोक्लेमेशन बहादुर शाह जफर पढ़ते हैं बगल में झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के साथ, जो हर दिन सुबह
पूजा करके तिलक लगा के ब्रिटिश हुकूमत के खिलाफ लड़ने उतरती थी, एक हिंदू एक मुसलमान, बहुत सारे बल्लभगढ़ के राजा, कई सारे नवाब, कई सारे लोग जो है उस समय जुड़े हुए थे इस संघर्ष में, और ये साझा विरासत वहां से जो पैदा होती है उसको तोड़ने की पूरी कोशिश आज की जा रही है। आज अगर आप देखो ये साझा विरासत का मतलब हमारे संविधान में क्या है, धर्म की बात करते हैं लोग, धर्म के बारे में हमारी समझ क्या है हमारे संविधान की, धर्म एक व्यक्तिगत बात है, एक आत्मा और एक परमात्मा के बीच में संबंध, कौन होगा वो परमात्मा सिर्फ या आत्मा चुन सकती है, कोई भी परमात्मा आके दखल नहीं दे सकता है कि आज राम की पूजा क्यों हो रही है, कृष्णा के आपसे नहीं पूछ सकते हैं कि मेरी पूजा क्यों नहीं कर रहे, ये आपकी हमारी सबकी व्यक्तिगत राय है, और इस आत्मा परमात्मा के बीच में संबंध में किसी को दखल देने की अधिकार नहीं, और वही दखल आज किया जा रहा है ये कहते हुए कि यही एक ही धर्म के लोग रहेंगे भारत में, और इस भारत को एक हिंदू पाकिस्तान के रूप में बदलने की कोशिश की जा रही है, इसका विरोध करना ही हमारी सांझी विरासत, हमारा जमुना गंगा जमुना तहजीब का मतलब। कई सारे उदाहरण दे सकते हैं, पहले से बहुत प्राचीन इतिहास से, अगर हमारे गोल्डन टेम्पल अमृतसर का शिलान्यास हुआ तो एक मुसलमान पीर के हाथ से हुआ, आज भी अगर आप जाते हो आपके कैलाश मानसरोवर पे या अमरनाथ यात्रा पे, एक बार वहां पे उन चीजों की मुसलमान करते हो, ये विरासत एक दिन का नहीं है, ये विरासत आ रहा है सदियों से हमारे पास, और ये सदियों से जो विरासत आ रहा है, अब वही बहादुर शाह जफर जो लिखता है रंगून में, उसके आंख फोड़ दिए ब्रिटिश वालों, अंधा रंगून में एक कोयला लेकर अपनी बात लिखता है, अपनी नजमे लिखता था दीवार पे, और वो क्या लिखा, इतना बदनसीब है जफर, दो गज जमीन भी ना मिली दफन के लिए कुए यार में। अब इसे आप कहते हो कि ये देशभक्त नहीं, वो ये नहीं कहता मेरे देश पे कुए यार में, कुए यार का मतलब समझिएगा जो उर्दू जो जानते हैं, अब ऐसी मतलब लोगों के ऊपर आप आरोप उठाते हो जिन्होंने मिलकर ये विरासत हमें सौंपा, और ये विरासत जब सौंपा गया फारूक साहब को, आपने सुना जब वो बोले कि मैं भारत का हूं और भारत का मुसलमान, और एक बात उन्हें बोल गए, जब देश का बंटवारा जब हुआ हिंदुओं के पास कोई अल्टरनेटिव नहीं था, चॉइस नहीं थी, मुसलमानों के पास था, वो जा सकते थे पाकिस्तान, लेकिन पाकिस्तान की आबादी जितनी थी मुसलमानों की उस समय, उससे ज्यादा मुसलमान अपने हिंदुस्तान में रह गए, कहते हुए ये है मेरी जगह जहां पर मेरी पैदाइश हुई है, अगर दफन होऊंगा तो मैं यहीं पर होऊंगा, और तुर्क छोड़कर वो गए। अब इस विरासत को आप जो है अपनी मनमानी के आधार पर एक हिंदू राष्ट्र बनाने के नाम पर आप जो यहाँ पर लागू करना चाहते हो, जैसे प्रकाश अम्बेडकर भाई ने कहा, जिसका मतलब है सिर्फ मनवाद को लागू करने वाली बात, अगर उस तरीके की बात आप करना चाहते हो, जो हिंदुस्तान जो भारत जिसमें हम पैदा हुए वो भारत बच नहीं सकते, तो आज इसलिए मैं कह रहा था सिर्फ एक चुनाव की बात नहीं, ये एक हमारी विरासत अपने मुल्क को बचाने की बात है, अगर मुल्क बचेगी तो चुनावों के अंदर जो मुल्क को बर्बाद करने वाले हैं उनकी भी हार होगी, और वो हार हम सबको मिलकर देश के सिपाही के रूप में वो निश्चित करना होगा आज के दिन, वरना इस सांझी विरासत को हम बचा नहीं पाए। प्रधानमंत्री साहब के बारे में और नारों के बारे में आपने बहुत कुछ सुना, राहुल जी भी बोल गए, आपको याद होगा एक बहुत प्रसिद्ध फिल्म मेकर थे जो सिनेमा बनाते थे मनमोहन देसाई साहब, अमर अकबर एंथनी उन्हीं की थी, उनके कई सारे फिल्में जो बनाते थे वो बोले हिट होते थे, उनसे आखिरी दिनों में किसी ने पूछा कि भाई आपका राज क्या है, सब फिल्म आपके इतने बड़े हिट होते हैं आपका राज क्या है, तो उन्होंने जवाब में उसे कहा कि देखो एक ही बात है, अगर फिल्म को
آپ کو مطلب ہٹ ہونا ہے. اور وہ کیا پوچھا کیا ہے بھائی بات, یعنی جس سمے لوگ آتے ہیں فلم دیکھنے اور جس سمے تک فلم ختم نہیں ہوتی لوگوں کو سوچنے مت دینا. اگر لوگ سوچنے لگیں گے تو فلم جو ہے کامیاب نہیں ہوگی. لوگوں کی سوچ بدلو. پردھان منتری کا بھی لوجک وہی ہے, ہر دن ایک ایک نعرہ, ہر دن ایک ایک نعرہ, ہر دن ایک ایک نعرہ. پرانے نعرے کا کیا ہوا بھائی؟ آج جو ہے یو پی مکھیہ منتری کہتے ہیں گندگی ہے گورکھپور میں, اس وجہ سے وہاں پہ بچے جو ہے مر گئے. سوچھ بھارت کیا ہو گیا 3 سال سے اگر گندگی ہے گورکھپور میں؟ آپ ہی تو تھے وہاں سے سانسد 20 سال سے. یہ سوال پوچھنے کا وقت نہیں ہے, کیونکہ ایک اور نعرہ آ جاتا ہے, ایک اور سنکلپ آ جاتی ہے. یعنی لوگوں کو سوچنے مت دو. اب اس طریقے سے وہ اپنی وچار دھارا اور اپنی سازش کو وہ لاگو کرواتے جا رہے ہیں, تو اس کا مقابلہ ہمیں آپ کو اور ہم سب کو کرنے کی ضرورت ہے. یہ صرف چناؤں سے چلتے ہوئے نہیں ہوگی, یہ ہوگی زمین پر آندولنوں کے آدھار پر. زمین پر آپ اور ہم سب مل کر جس طریقے کی باتیں جو ہو رہی ہیں, جس طریقے کی گھٹنائیں جو ہو رہی ہے, جس طریقے کے حملے ہو رہے ہیں دلتوں پہ, اپنے اقلیتوں پہ, اس کے خلاف اگر زمین پر اتر کر ہم نہیں لڑیں گے تو اس سازی وراثت کو بچا نہیں پائیں گے. تو آج دوستو میرا ایک ہی مطلب آپ سے نویدن ہے کہ یہاں پر جب یہ گنگا جمنا کی تہذیب کی بات ہم کہتے ہیں, اسی کے ساتھ ساتھ اس خطروں کو بھی ہمیں دھیان میں رکھنا ہے کہ ان کو اس ہندو پاکستان بنانے کی سازش کو کیسے لاگو کرنا چاہیے. آج پھر اندرا گاندھی کی ایمرجنسی کو یاد دلا دیتے ہمارے پردھان منتری, کہتے ہیں کہ پھر واپس نہیں آنا چاہیے اس طریقے کی پرستھتی, لیکن کیا کیا چنے ہوئے مکھیہ منتریوں کی جو سوتنترا دیوس پر ریڈیو ٹیلی ویژن پر جو بھاشن دیتے ہیں اس کو ریکارڈ کر لیا. ہمارے تریپورا کے مکھیہ منتری جو سی پی ایم سے ہے ریکارڈ کر لیا, لیکن دلی کو بھیجا اس کا اسکرپٹ, دلی نے کہا کہ یہ ٹھیک نہیں ہے تو وہ دکھایا, وہ ریکارڈ کر کے اس کو دکھایا. یعنی یہ طے کریں گے چنے ہوئے مکھیہ منتری, لوگوں نے ووٹ ڈالا, اگر وہ کچھ غلط بولتے ہیں کہ اسمبلی میں ان کی کچھائی ہوگی. جیسے پردھان منتری کچھ بولتے ہیں لال قلعے پہ تو اس کے اوپر کوئی پابندی نہیں رکھ سکتا, ان کو ہم کھینچے کے پارلیمنٹ اگر انہوں نے غلط کچھ بولا. لیکن اب یہ طے کریں گے کون سا مکھیہ منتری کیا بول سکتا. اب اس طریقے کے رجحان جو آج ابھرتے ہوئے آ رہے ہیں اور اسی کے ساتھ ہم سب پہ حملہ. ابھی آدھے گھنٹے پہلے ایک رپورٹ آئی کالے دھن کے بارے میں, اور وہ رپورٹ بتایا کہ 2011 میں کتنا کالا دھن تھا, آج 2017 میں وہ کالا دھن کا سنکھیا, وہ جب 15,000 کروڑ کچھ کالا دھن تھا 2011 میں, اب جو ہے وہ بڑھ کر 15,500 کروڑ. یعنی یہ پورا نوٹ بندی کر کے ہم کالا دھن کو روک رہے ہیں, اس کا مطلب کیا ہے؟ سرکاری رپورٹ ہے. کالا دھن یہ نوٹ بندی کے کرتے ہوئے کالا دھن کو سفید بنوایا, جو آپ کے کاؤنٹر فیٹ کرنسی ہے نقلی نوٹ ہے اس نقلی نوٹوں کو اصلی بنا دیا, اور کہتے ہیں بھرشٹاچار کے خلاف لڑ رہے ہیں, لڑ رہے بھرشٹاچار کے خلاف, اور آپ کام کر رہے ہو کالا دھن کو سفید بنانے میں, نقلی نوٹوں کو صحیح بنانے میں. ارے سب سے بڑا بھرشٹاچار تو یہی ہے جہاں سے آپ کو مطلب سادھن مل رہے ہیں. نوجوان روزگار کے لیے تڑپ رہا, سنا آپ نے, آپ دیکھیے ہمارے ساتھی پہلے بھی 2 کروڑ ہر سال نوکریاں کی سرشٹی کی وعدہ, لیکن اب روزگار گھٹ رہی ہے. ہمارے انداتا کسان آتم ہتیاں کر رہے ہیں, وہ آتم ہتیاؤں کی سنکھیا ابھی بھی بڑھ رہی ہے. وعدہ کیا کہ نیونتم دام ہم دیں گے آپ کے خرچے کے 1.5 گنا زیادہ, 3 سال ہو گئے وہ نہیں ہوا, قرضے میں ڈوب کر کسان مر رہا. اصلی بھارت کی حالت یہ ہے, 2 بھارتوں کا نرمان ہو رہا ہے, ایک چمکتا ہوا بھارت دھنی لوگوں کے لیے اور ایک ترستا ہوا بھارت پورے باقی ہم سب کے لیے, باقی بھارتی جنتا کے لیے. یہ اصلی حالت ہے ہماری بھارت کی, ہماری بھارت مہان کی بات کہتے ہیں, سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا, ہم بلبلے ہیں اس کے, یہ گلستا ہمارا. ارے بلبلوں کے رنگ پردھان منتری مہودے آر ایس ایس بی جے پی سمجھیے, کئی رنگ کے پکشی ہوں گے گلستان میں, کئی رنگ کے پھول ہوں گے گلستان میں, اگر وہ سب اکٹھا وہ
وہ پیدا نہیں ہوتے اور زندہ نہیں رہتے تو گلستان بچے گا نہیں. اس گلستان کو برباد کرنے والی یہ نیتیاں جو ہماری ساجھا وراثت کو آج برباد کر رہے ہیں, اس کو خلاف ہم سب کو لامبند ہونے کی ضرورت ہے. ہماری آگرہ یہی ہے. راجنیتک باتیں وچار دار ہے وہ سب الگ. آج صرف ایک ہی نعرہ دینا ہوگا اور وہ نعرہ ہے آج اپنے بھارت کو بچانا ہوگا. صرف یہی نعرہ ہوگا کہ ہمارے بھارت کو بچاؤ, ہمارے ساجھی وراثت کو بچاؤ, ورنہ اس ملک کا کوئی بھوشیہ نہیں. یہ لے جانا چاہتے ہیں اپنے دیش کو بھوت کے اندھیرے میں. ہم لوگ سب لے جانا چاہتے ہیں اپنے دیش کو بھوشیہ کے اجالے میں. یہ ہے اصلی ٹکرا, بھوت کا اندھیرا یا بھوشیہ کا اجالا. اور اس بھوشیہ کے اجالے میں جانے کے لیے سانجی وراثت کی ضرورت ہے. ایک بار آخر میں کہوں میری پارٹی کی طرف سے, ہماری پارٹی ایسی پارٹی ہے جہاں پر ہمارے کئی سارے اسی طریقے کے دشمنوں نے ہمارے کمرڈوں کی کو شہید بناتے ہیں. ایک ادھارن میں دینا چاہتا ہوں تاکہ یہ سمجھے کہ ہم سپاہی رہیں گے اور لڑتے رہیں گے اور آپ کا ساتھ دیتے رہیں گے. ایک ہمارا ساتھی تھا آسام کئی سال پہلے, اس کی موت ہو گئی تھی. بڑے دن سے پتا نہیں تھا کہاں تھا. ایک مہینے بعد اس کی شریر کے ٹکڑے جو ہے کنویں کے اندر ایک بیگ میں لپیٹے ہوئے, وہ وہاں پہ پھینکا گیا تھا, وہ ملا نکلا. جب پہچان ہوئی ڈاکٹروں کی طرف سے کہ یہ وہی ہے, تب کیا نعرہ دیا تھا ہم نے, ہمارے ساتھیوں کے جسم ٹکڑے ٹکڑے ہو سکتے ہیں لیکن اس ملک کو ٹکڑے ٹکڑے نہیں ہونے دیں گے. اور یہ ہماری قسم اور یہ ہماری فکر, یہ ہماری ہر سمے رہے گی. تو آئیے دوستو, اور شرد بھائی کو میں یہی کہنا چاہوں گا, بڑی لمبی ہماری ساتھ ساتھگاری رہی ہے, 40 سال ہو گئے, اس سے بھی زیادہ چھاتر نوجوان آندولن کے سمے سے. اور انہوں نے جو آج یہ انیشیٹو انہوں نے جو لیا, ہم سب ان کے ساتھ ہیں. آج کے دن اگر اس ساتھی وراثت کو بچانا ہے, اس جن سموہ کے لڑائی کے سوتردار شرد یادو جی رہیں گے اور ان کو یہ کام پورا کرنا ہوگا اور یہ وہ کریں گے. سنگھرش کرو, ہم تمہارے ساتھ ہیں. سنگھرش کرو, ہم تمہارے ساتھ ہیں. سنگھرش کرو, ہم تمہارے ساتھ ہیں. ساجی وراثت زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد. ساجی وراثت زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد. ساجی وراثت نہیں دیں گے. تو چلیے, تو ہم سب مل کر شرد یادو جی, ہم سب ساتھ ہیں. سب مل کر اب یہاں پہ جتنے بھی پارٹیاں آئے ہیں, جتنے بھی نیتا ہیں, سب مل کر اپنی بھارت مہان کو بھوشیہ کے اجالے میں لے جائیں, نہ کہ بھوت کے اندھیرے میں. یہی ہماری سنکلپ آج ہونی چاہیے. اسی بات سے آپ سب کو میں جے ہند کہتے ہوئے میری بات ختم کرتا ہوں.